मेरे साथ पहले ऑन भाई ने की है, अच्छा, फिर उसके बाद मेरे साथ हसन ड्राइवर था, उसने मेरे साथ 3 दफा जाती की। पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर वायरल ये वाली वीडियो आपने भी ज़रूर देखी होगी, शायद समझ भी गए होंगे, लेकिन औरत ज़ात पर जिस्मानी तशद्दुद की वजह हमेशा से ही ढूंढते होंगे। आइए थिंक टुडे के इस व्लॉग में बगैर किसी सनसनी के पहले जल्दी से इस वीडियो को डिकोड करते हैं, फिर इसे समझते हुए पाकिस्तानी माशरे में आम होती हुई एक ऐसी बुराई को समझते हैं जो पहले एक इंसान को बेहिस करके उसका ज़मीर मार देती है और फिर पूरी ही इंसानियत का कत्ल हो जाता है। This video is sponsored by Boost. Use our code and get 10% off. अब Think ला रहा है Think Travels. Now you can plan your vacations and tours with Think Travel. Contact us and get 10% off. ये यंग लड़की जिसका फर्जी नाम नाजिश है, जो कि अफसोस के साथ अब इस दुनिया में नहीं रही, लाहौर के सर्विसेज अस्पताल में ये इंतकाल कर गई है। नाजिश चक 46 जिला ओकाड़ा की रहने वाली थी, एक देहाती इलाके की ऐसी लड़की जो रोजगार की तलाश में लाहौर आई और पिछले 6 माह से मॉडल टाउन के एक बंगले पर मुलाजमत कर रही थी, नौकरानी की हैसियत से। उसके वालिद का नाम भी इस केस रिकॉर्ड में तो मौजूद है, लेकिन पुलिस ने उनका भी असली नाम जाहिर नहीं किया। अफसोसनाक बात यह है कि पुलिस के मुताबिक लड़की के वालिद ने मुलाजमीन के दबाव पर अपनी बेटी के खिलाफ बयान को तब्दील करवाया और सिर्फ ड्राइवर हसन को ही मुल्जिम करार दिया। कौन ड्राइवर हसन, आगे बताता हूँ। नाजिश इंतहाई निढाल हालत में मजीद कहती है कि मेरे साथ ऑन भाई ने ज्यादती की है, जो कि उस घर की मालकिन जहां वो बतौर मुलाजमा काम करती थी, उनका सबसे बड़ा बेटा था। ये शादीशुदा भी था और इसके 3 बच्चे भी थे। नाजिश फिर हसन ड्राइवर का नाम लेती है, जो कि इसी बंगले में जहां वो काम करती थी ड्राइवर था और वो भी शादीशुदा था। हाउएवर नाजिश की उम्र तकरीबन 18 साल के करीब लिखी गई है। वो कहती है हसन ने उसके साथ 3 मरतबा ज्यादती की है। आगे नाजिश रमजान के महीने में होने वाली एक ऐसी बात बताती है जो आप में से समझदार लोग तो इस वीडियो को देखकर समझ गए होंगे। मेरा मजीद समझाना शायद हमारी नई नस्ल की नेगेटिव माइंड मैपिंग कर दे। इन शॉर्ट ये कि उस घर की मुलाजमा जिसे नाजिश बाजी कहकर इस वीडियो में बुलाती है, उन्होंने इसके टेस्ट करवाने के झूठे वादे किए। ड्राइवर हसन और ऑन दोनों ही नाजिश के साथ जिनसी ज्यादती करते रहे। हालांकि ज्यादती तो ज्यादती थी, मगर नाजिश के लिए अब ये एक जानलेवा खतरा बन चुकी थी। इसी वजह से जब ये वीडियो पाकिस्तानी सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो लाहौर पुलिस ने एक बार फिर से इस केस को खोला, जो कि पहले इसे बंद कर चुके थे। इसी बीच पुलिस के लिखवाए गए बयान में नाजिश ने ऑन का नाम हटा दिया और सिर्फ हसन को ही मुल्जिम ठहराया, ड्राइवर हसन को, जिस पर पुलिस ने हसन ड्राइवर को तो अरेस्ट कर लिया। हालांकि वो अपने गांव में गया हुआ था, जबकि ऑन, जो कि वहीं मॉडल टाउन के उसी बंगले में रह रहा था, पुलिस ने अब तक उसे गिरफ्तार नहीं किया। और इस आर्टिकल में पुलिस का मौक़िफ़ है कि वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। क्या ही आयरनी है, ये इस केस का ताज़ा तरीन स्टेटस भी था और इंसानियत के मुताबिक इसका स्टेटस क्या है वो आप वीडियो के एंड में जान जाएंगे। खैर, आगे हसन नाजिश से इसी रमजान के महीने में मजीद ज्यादतियां करता है, जिस पर नाजिश इसी घर की मालकिन यानी बाजी से शिकायत करती है। वो एक एक्शन लेती हैं, उस ड्राइवर हसन को काम से निकाल देती हैं और वो अपने गाँव चला जाता है। इस दौरान नाजिश की तबीयत बिगड़ती है और वो अपनी मदर के घर आ जाती है, अपने आबाई गांव, जहां उसकी मदर उसकी तबीयत काफ़ी संजीदा देखती हैं, जबकि उसमें जिस्मानी तब्दीली भी महसूस करती हैं और चेक भी करती हैं। नाजिश बताती है कि वो पिछले 11 माह से बुखार में मुब्तला थी और मलेरिया की मेडिसिन भी ले रही थी। मिनट माइंडर के आर्टिकल के मुताबिक नवंबर 2025 में हामल हो गया था। इट मीन्स शी वॉज अराउंड 7 मंथ ऑफ प्रेग्नेंट। उसके बंगले मालिकान ने उसे रायवन के एक प्राइवेट क्लिनिक में ले जाकर गैर कानूनी इस्तेकाते हमल करवाया, जहां उसकी हालत काफ़ी बिगड़ गई। उसे सर्विसेज अस्पताल में लाया गया। 2 दिन में उसकी हालत इतनी बिगड़ी कि वो आखिरकार इंतकाल कर गई। लेकिन ये वीडियो बयान अपने पीछे छोड़ गई। अच्छा, नाजिश की मदर ने जब बाजी को कॉल की और उनसे वजह पूछी उसकी तबीयत की, तो नाजिश को उन्होंने वापस अपने पास बुलाया। इसी बीच उन्होंने नाजिश का प्राइवेट क्लिनिक्स में इलाज करवाया और इन प्राइवेट क्लिनिक्स में ले जाने की वजह, क्योंकि बाजी दोनों ही वजह से उसे किसी सरकारी या बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल में नहीं ले जाना चाहती थी, वो भी जानबूझकर अपने पैसे बचाने के लिए और इस बात को मंजर पर ना लाने के लिए। खैर, बाकी की ये वीडियो तो आपने देख ही ली होगी। चलें अब आखिर में बीइंग अ स्टेट और बीइंग अ सोसाइटी हम अपना स्टेटस जान लेते हैं। मेरे ख्याल में किसी और से कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। देखो दोस्तों, पाकिस्तान में जेंडर बेस्ड वायलेंस, जिसे हम सिनफी तशद्दुद भी कह सकते हैं, आखिर क्यों बढ़ रहा है? ये कोई एक वजह नहीं है, ये एक बाकायदा सिलसिला है। पाकिस्तान में 90% खवातीन ने अपनी जिंदगी में किसी न किसी शक्ल में
گھریلو تشدد کا سامنا کیا ہے۔ یہ ہے ہماری انسانیت کے کیس کا اسٹیٹس، یعنی پیٹریارکی کلچر، جہاں عورت کو جائیداد کی طرح سمجھا جاتا ہے، غربت جو لڑکیوں کو گھروں میں کام کرنے پر مجبور کرتی ہے، ناخواندگی یعنی کہ 41.5% لڑکیاں اسکول ہی نہیں جاتی، اور یہ اعداد و شمار بہت بھڑکتے ہوئے ہیں اور یہ سیدھا اشارہ کرتے ہیں کہ ایسے معاشرے میں پھر خواتین پر تشدد عام ہونے لگتا ہے۔ کیا آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس سارے معاملے کے پیچھے ایک بنیادی وجہ مردوں کی ہوس یعنی لسٹ بھی ہے؟ دیکھیں، یہ محض ہوس نہیں ہو سکتی، یہ طاقت اور اجارہ داری کا کھیل ہے۔ جب معاشرے میں مرد کو بچپن سے یہ سکھایا جائے کہ وہ عورت کا مالک بن کر رہے، غریب اور گھریلو ملازمہ پر تو اسے مالک سمجھا جاتا ہے، تو وہ اسے کھلونا ہی سمجھے گا۔ تعلیم کی کمی اس مالک والی ذہنیت کو ختم نہیں ہونے دیتی، جو کہ ہمارے معاشرے میں ایک دوسری بڑی وجہ بھی ہے۔ اب اس لڑکی یعنی نازش کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کا انتظار ہے۔ آپ یقین نہیں کریں گے کہ سندھ کی 40 سے 50% خواتین کی طرح یہ لڑکی بھی شاید پہلے سے ہی جسمانی طور پر کمزور تھی، اور اس کے اوپر ابورشن کروانے کی وجہ سے اس کا مزید خون ضائع ہوا تھا۔ اور ایک فیکٹ یہ بھی ہے کہ پاکستان میں خواتین کی ایک سب سے بڑی وجہ اس طریقے کے ابورشن بھی ہوتے ہیں۔ اب پاکستان میں ہیلتھ سسٹم تو آپ کو پتہ ہی ہے کیسا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں میٹرنل اموات کی شرح کیا ہے؟ ہر 1 لاکھ خواتین میں سے 186 عورتیں اس طریقے کی سچویشن کو فیس کرتی ہیں۔ 21 سے 30% خواتین کو ابورشن کے بعد یوزلی پیچیدگیاں فیس ہوتی ہیں، لیکن دیہی اور غریب خواتین کی حالت شہری امیر خواتین سے زیادہ بدتر ہوتی ہے۔ دیکھیں، غریب شخص کے لیے تو اچھا ہسپتال ہے، جیسے کہ سروسز ہاسپٹل، مہنگا پڑتا ہے، اور ایک غریب کو وہی مہنگا پڑتا ہے، اس لیے لوگ رائے جیسے سستے کلینک جاتے ہیں جہاں اس لڑکی کی جان چلی جاتی۔ اور اگر اب اسٹیٹ کی بات کریں تو محض 54% خواتین ہی پاکستان میں پڑھ لکھ سکی ہیں، اور ان میں سے 30 سے 40% خواتین وہ ہیں جو دیہی علاقوں میں رہتی ہیں۔ صرف 21 سے 22% خواتین ہی ورک فورسز کا حصہ یعنی کہ وہ کام کرتی ہیں۔ حکومت تو کہتی ہے کہ وہ پلیٹ فارمز دے رہے ہیں، جیسے کہ ورک پلیس ہراسمنٹ ہیلپ لائن لانچ کی ہے گورنمنٹ نے، لیکن معاشرے کی سوچ بدلنے میں وہ کیا کام کر رہی ہے؟ جب تک گھر میں بیٹھا باپ نہیں بدلے گا، کوئی قانون غریب ملازمہ کو نہیں بچا سکتا۔ پیٹریارکل ڈکٹیٹرشپ سے پیدا ہوئی ہے، یعنی وہی مالک والی سوچ، لڑکی کو کنٹرول کرنے والی سوچ۔ بچپن سے ہی لڑکوں کو سکھایا جاتا ہے کہ عورت کمزور ہے، یہ والی سوچ۔ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 82% ریپ کیسز میں قریبی رشتہ دار ہی شامل ہوتے ہیں۔ 56% خواتین نے کبھی بھی مدد نہیں مانگی، حکومت کیوں نظر انداز کرتی ہے؟ مذہبی دباؤ کیا ہے؟ قانون بنانا پڑتا ہے، لیکن عمل درآمد بھی کرنا پڑتا ہے، اور یہ مذہب کے بھی خلاف لگتا ہے۔ اچھا، یہ پالیسیز بنانے والے بھی لوگوں میں زیادہ تر مرد ہی ہیں، تو ایک مرد کیسے چاہے گا کہ گھر کی روایت بدلے؟ تو ان شارٹ، حکومت کے پاس قوانین تو ہیں، لیکن عمل درآمد موجود نہیں۔ دی پرائیویسی آف وومن ایکٹ 2006 تو موجود ہے، اس میں وائرل مارنے اور چھین جھپٹ کی سخت سزائیں ہیں۔ دی اینٹی ریپ ایکٹ 2021 بھی ہے، جس میں ریپ کیسز کے تیز رفتار ٹرائل، DNA ٹیسٹ اور ریپ کٹ کا انتظام بھی ہے، لیکن عمل نہیں ہوتا۔ دی پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ آف وومن ایکٹ تو موجود ہے، لیکن یہ صرف آفس میں ہراسمنٹ کو روکتا نہیں، گھریلو ملازمت پر تشدد کو روکتا نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس ویڈیو میں دکھنے والی نازش بھی بے بس دکھائی دی۔ اچھا، اب آپ کہیں گے کہ ماہرین اور سول سوسائٹی کے مطابق حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ تو گھریلو ملازمین کو قانون کے دائرے میں لانا ہوگا۔ ورک پالیسیز کی تعریف میں ان گھروں کو بھی شامل کرنا ہوگا، ان بنگلوز کو بھی شامل کرنا ہوگا جہاں پہ ایسی ملازمہ، نازش جیسی ملازمات کام کرتی ہیں۔ اسکولوں میں جنسی تعلیم دینی ہوگی۔ LSE کی رپورٹ کے مطابق اگر بچوں کو بچپن میں برابری سکھائی جائے تو تشدد 50% تک کم کیا جا سکتا ہے۔ غریب خاندان کو سپورٹ ہونا چاہیے۔ جب تک غربت ختم نہیں ہوگی، باپ اپنی بیٹی کو روٹی کے لیے نہیں بیچے گا۔ مالی معاونت جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ان کو بڑھانا ہوگا۔ رائے جیسے کلینکس کو جہاں پر نازش کا استقاط حمل غیر قانونی طور پر کروایا گیا، ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کرنی ہوگی، انہیں سیل کرنا ہوگا۔ تو میرے دوست، یہ سوچ ہمیں بدلنی ہوگی۔ کچھ نہیں کر سکتے تو اس ویڈیو کو تو کم از کم شیئر کر سکتے ہو۔ یہ ویوز کے لیے نہیں، بلکہ واقعی اس معاشرے میں تبدیلی لانے کے لیے۔ تھنک ولاگ دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔